जितनी ज्यादा बहस एनआरओ के कानून पर पिछले कई हफ्तों से जारी है, होना तो ये चाहिए था कि मामले का हर पहलू, हर सिम्त लोगों के सामने खुलकर आए। मगर क्या वजह है कि इस पूरे मामले को उस जगह तक पहुंचाने वाले दोनों किरदार जनरल मुशर्रफ और मुस्लिम लीग काफ किसी भी बहस का हिस्सा नहीं है। 2003 से जनरल मुशर्रफ एक ऐसे सियासी सेटअप के ख्वाहिशमंद थे जिसमें उन्हें पीपल्स पार्टी की तरह की मॉडरेट सियासी जमातों का ताउन हासिल हो जाए। इस ख्वाहिश का मंतकी नतीजा जनरल मुशर्रफ और पीपल्स पार्टी के दरमियान हुई डील थी, जिसका एक हिस्सा एनआरओ था। ये एनआरओ उस वक्त की साहिब इक्तदार सियासी जमात मुस्लिम लीग काफ की तरफ से कबूल किया गया। उसका ऐलान खुद मुस्लिम लीग काफ के लीडरों ने किया और उसे वसी तर मफाद के सबूत के तौर पर पेश किया जाता रहा। इसके लिए जनूबी अफ्रीका और दुनिया भर से चुन चुन कर मिसालें भी दी जाती रही। आज जबकि एनआरओ की बुनियाद पर सख्त तनकीद की जा रही है, वो लोग जो असल में इस सारे मामले के जिम्मेदार हैं, यानी जनरल मुशर्रफ और मुस्लिम लीग काफ, वो कहां है? हमारे साथ इस हवाले से बात करने के लिए मौजूद है इस्लामाबाद से शेख वकास अकरम, मुस्लिम लीग काफ के एमएनए हैं, मरकजी रहनुमा हैं। वकास साहब, ये बताइए कि इस सारे इशू में ये अब कहा जा रहा है कि जो ये कानून जिसको सब तनकीद का निशाना बना रहे हैं, वो बनाया तो आपकी पार्टी ने था, तो अब आपकी इस वक्त काफ लीग की पोजीशन को वाज़ेह नहीं है, आप अभी भी इसको सपोर्ट कर रहे हैं, आप कहते हैं काला कानून है। देखें जी फाद साहब, इसमें आपके सवाल को एड्रेस करने से पहले मैं ये बता दूं, जो आपने अभी खुद इंट्रोडक्शन में बताया कि दो इश्यूज जो है वो सामने मौजूद है। एक जनरल मुशर्रफ जिनका जिक्र नहीं हो रहा, और दूसरी काफ लीग जिसको आपकी ज़बानी शायद वो इस कानून की कोई खालिक जमात है। जनरल मुशर्रफ की स्टोरी तो आपने अभी खुद बता दी कि वो क्योंकि पीपल्स पार्टी के साथ एक डील का हिस्सा थे, और एनआरओ मिलने के बाद पीपल्स पार्टी जब इक्तदार में आई तो जनरल मुशर्रफ को जो है वो इतनी सिविल सोसाइटी के असरार के बावजूद, मीडिया के इतने असर्ट करने के बावजूद जो है वो बाहर जाने की इजाजत भी दी गई, और उनसे कोई किसी किस्म की पूछताछ नहीं की गई, जिस किस्म के वादे ये दोनों पार्टियां आवाम से करती थी। सो ही गॉट इज पार्ट ऑफ द डील, और वो तो सीन से आउट हो गए। बाकी रह गई मुस्लिम लीग काफ की बात। तो मुस्लिम लीग काफ के हवाले से मैं आपको ये बात बताना वाज़ेह समझता हूं कि हम सीन पे इसलिए नहीं है, या हम पे लाइट इसलिए नहीं पड़ रही है क्योंकि मुस्लिम लीग काफ जो है उसने इस काले कानून से किसी किस्म का कोई फायदा नहीं उठाया, बल्कि मुस्लिम लीग काफ की लीडरशिप जो है, वो तो बिल्कुल जानना चाह रहा हूं कि जब लोग पूछते हैं कि जी काफ लीग इस कानून जब ये बन रहा था तो उसकी हिस्सेदार थी, जाहिर बात है फुल सपोर्ट थी, बल्कि उसमें अहम किरदार भी था। अब पोजीशन क्या है? आप क्या कहते हैं कि हाँ ये गलत हुआ, हमसे गलती हुई, ये कानून नहीं बनना चाहिए था, या अब आप कहते हैं कि नहीं सही था और हम बिल्कुल दुरुस्त थे? पोजीशन जरा वाज़ेह कर दें। मैं थोड़ी सी पोजीशन वाज़ेह करना चाहता हूं, अगर थोड़ा सा वक्त दें तो उसमें मैं आपको एक चीज वाज़ेह बता दूं कि मुस्लिम लीग काफ की लीडरशिप एनआरओ की तख्लीक के लिए पीपल्स पार्टी के लोगों के साथ बैठी जरूर थी, और बाकायदा तौर पे मीटिंग्स हुई थी नामालूम मकामात पे, जिसको प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के आईज एंड ईयर्स जिसमें तारिक अजीज और इस किस्म के लोग थे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और काफ के दरमियान इन मीटिंग्स को फैसिलिटेट करते थे। मगर जो आइडिया उन मीटिंग्स में डिस्कस हुआ फाद साहब, वो आइडिया जेन्युइन रिकंसिलिएशन के हवाले से था। अच्छा, वो आइडिया जो था, ठीक है, वो तो क्लियर हो गया वकास साहब, वो क्लियर है कि वो था उस टाइम, पीपल्स पार्टी भी ये कहती है, लेकिन अब उसको डिसोन कर रहे हैं। पीएमएल इसको डिसोन कर रही है कि नहीं? हमारी पोजीशन बड़ी क्लियर है। हम इसको इसलिए डिसोन कर रहे हैं इस वक्त क्योंकि जो आइडिया हमने डिस्कस किया था, या जिस आइडिया को हम अचीव करना चाहते थे, एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान मुस्लिम लीग को बीच में से निकाल दिया गया, और उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट तारिक अजीज और इस किस्म के 3-4 लोग थे जिन्होंने पॉलिटिकल फोर्सेस को पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की लीडरशिप को बीच में से निकाल के जो फाइनल निगोशिएशंस पीपल्स पार्टी के साथ की थी, वो तारिक अजीज और इनके 1-2 साथी एस्टैब्लिशमेंट में थे, उन्होंने इसको फाइनल किया था। इसलिए हम इसको ऑन नहीं करते हैं। अच्छा, यानी जब वो प्रोसेस शुरू हुआ, हाँ मुझे जब वो प्रोसेस शुरू हुआ, जो काफ लीग की जो लीडरशिप है उसके जहन में जो चीज थी, वो अल्टीमेटली जो निकला एनआरओ वो कुछ और था, इसलिए आप कह रहे हैं कि आप उसे डिसोन करते हैं? देखें जी, हम इसको इसलिए भी डिसोन करते हैं कि टोटली डिफरेंट आइडिया था, वो जेन्युइन रिकंसिलिएशन का एक कॉन्सेप्ट था, और अगर हमने इससे कोई फायदा उठाना होता तो फिर कम से कम
کوآپریٹو کے حوالے سے جو اس میں خصوصی طور پہ ذکر کیا گیا ہے وہ ذکر نہ کیا جاتا، اور اگر ہم اس آئیڈیا کو فلی اون کرتے تو اس وقت ہم اس کو اسمبلی میں لے آتے اور ہماری میجورٹی تھی اور ہم اس کو پاس کروا لیتے. تھوڑا شیکی سٹینڈ ہے، تھوڑا شیکی سٹینڈ ہے، مطلب if you allow me to say اس پہ فاضل صاحب بڑی کلیئرٹی ہے، بڑی کلیئرٹی ہے. ہم اس کو اون نہیں کرتے ہیں. اٹ واز اے بلیک لا، اٹ از اے بلیک لا، سو وی ڈونٹ اون اٹ. اچھا، اور یہ مجھے آخری چیز یہ بتا دیں کہ اب اگر یہ اس چیز کو آگے بڑھاتے ہیں اور یہ کورٹ جو ہے اس پہ سوال اٹھاتا ہے کہ جی جن لوگوں نے فائدہ اٹھایا ان کے خلاف تو جو ہے وہ پریشر آنا شروع ہو گیا، لیکن جن لوگوں نے بنایا جس میں جنرل مشرف بھی شامل ہیں جن کا آپ ذکر کر رہے تھے کہ وہ تو باہر چلے گئے، اگر ان سے پوچھ گچھ ہوتی ہے تو کاف لیگ بھی کٹہرے میں آئے گا؟ دیکھیں جی، کاف لیگ کٹہرے میں آنے کے لیے تیار ہے اگر تاریخ موقع دے گی آپ کو بھی. میں نے تو دیکھا ہے اگر ان منٹس کے جو چند میٹنگز ہمارے ساتھ ہوئی تھی، اگر ان میٹنگز کے منٹس جو ہیں وہ عدالت میں پیش ہوئے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اس کے بعد جو معاملات ہوئے نہ ہم اس کے حصے دار ہیں نہ ہمیں پتہ ہے. کاف لیگ کٹہرے میں بھی جانے کو تیار ہے اور سچ کہنے کو تیار ہے. ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس میں آج ان لوگوں کو ہی بہت شکریہ، وقت ہمارا ختم ہو گیا لیکن آپ نے اپنا پوائنٹ جو ہے وہ پٹ فارورڈ کر دیا. بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے. کاف لیگ کا ان کا موقف ہے کہ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ کالا قانون ہے، اور اگر ضرورت پیش آئی تو کاف لیگ جو ہے وہ کٹہرے میں آنے کو بھی تیار ہے. انٹرسٹنگ بات ہوگی جب وہ آئیں گے اور اپنا جو ورژن ہے اس کو پیش کریں گے، لیکن اب تک عام تاثر یہی رہے گا تب تک کہ کاف لیگ جو ہے اس میں حصہ دار ہے. اور اب آخری بات، ہمارے ملک میں جب بھی کوئی سیاسی ایشو کھڑا ہوتا ہے تو ہمارے رہنما بغیر سوچے سمجھے اسے بدترین صورتحال سے تعبیر کرنا شروع کرتے ہیں، یعنی کہ ورسٹ کیس سینیریو. آج کے اخبارات پر ذرا نظر ڈالیں. مسلم لیگ نون نے کہا ہے کہ این آر او پر عدالتی فیصلہ نہ ماننے سے جمہوری عمل کمزور ہو سکتا ہے. سینئر صوبائی وزیر پنجاب راجہ ریاض کا کہنا تھا کہ 2 لاشیں سندھ سے جا چکی ہیں، اب لاش گری تو پنجاب جائے گی. جماعت اسلامی کے امیر سید منور حسن نے کہا ہے کہ حکمرانوں نے عدالتی فیصلے کا احترام نہ کیا تو اسلام آباد پر یلغار کر دیں گے. جبکہ پیپلز پارٹی کے ارکان سندھ اسمبلی کا کہنا تھا کہ دیوار سے لگانے کی کوشش ہوئی تو آخری حد تک جائیں گے. عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد نے بھی سپریم کورٹ کے باہر کچھ یوں خبردار کیا. کہہ رہے ہیں اس وقت جس وقت بڑا الارم بج جائے گا وہ بھی بہت قریب ہے. یہ صرف پاکستان میں ہوتا ہے، یہاں پر ہلکا سا پتہ ہل جائے تو سب کچھ ختم ہونے کی باتیں ہونی شروع ہو جاتی ہیں. یعنی کہ اتنا بڑا بحران نہیں ہوتا جتنا ہمارے لیڈر اسے بنا دیتے ہیں. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہماری طبیعت میں شاید میانہ روی کی کمی ہے. ہم شور کرتے رہتے ہیں کہ شیر آ رہا ہے، شیر آ رہا ہے، اور آخر شیر آ جاتا ہے. ملاقات ہوگی آپ سے کل. فہد حسین کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.